बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सिपारा नंबर 10 वालमु औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। और जान लो कि जो चीज तुमको बतौर गनीमत के हासिल करो, जो चीज तुम बतौर गनीमत हासिल करो उसमें 5वां हिस्सा अल्लाह का और उसके रसूल का है, और एक हिस्सा आपके अहले क़राबत का और यतीमों का और मोहताजों का और मुसाफिरों का है। अगर तुम अल्लाह पर यकीन रखते हो और इस चीज पर जो हमने अपने बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर फैसले के दिन, जिस दिन दो जमातें हम मुकाबिल हुई थी, नाजिल की है, और अल्लाह हर चीज पर कुदरत रखता है। जब तुम मदीना से मैदान के करीबी किनारे पर थे और काफिर मैदान के दूर वाले किनारे पर थे, और कुफ्फारे कुरैश का बचा हुआ काफिला तुमसे नीचे की तरफ समंदर के किनारे किनारे जा रहा था, और अगर तुम और वो कोई बात ठहरा लेते तो जरूर तय करने में तुमको इख्तलाफ होता, लेकिन जो बात अल्लाह को करना मंजूर थी वो उसको पूरा कर दे। यानी जिसको बर्बाद गुमराह करना है वो क़याम हुज्जत के बाद बर्बाद हो, और जिसको जिंदा रहना है, हिदायत पर आना है, क़याम हुज्जत के बाद जिंदा रहे। बेशक अल्लाह बड़ा ही सुनने वाला और बड़ा ही जानने वाला है। और जब अल्लाह ने आपको आपके ख्वाब में काफिरों को कम करके दिखाया, और अगर अल्लाह आपको वो लोग ज्यादा दिखाता तो तुम्हारी हिम्मतें हार जाती और तुम में इख्तलाफ हो जाता, लेकिन अल्लाह ने कम हिम्मती और इख्तलाफ से बचा लिया। बेशक अल्लाह तुम्हारे दिलों की बात खूब जानता है। और उस वक्त को याद करो जब अल्लाह तुमको वो लोग तुम्हारी नजर में कम करके दिखा रहा था, जब तुम उनका मुकाबला कर रहे थे और तुमको उनकी नजर में कम करके दिखाते रहे थे, ताकि जो बात अल्लाह को करना मंजूर थी वो पूरी हो जाए और सारे मामलात रुजू होंगे अल्लाह ही के सामने। मोमिनो, जब तुमको किसी जमात से मुकाबला पड़ जाए तो साबित कदम रहो और अल्लाह को कसरत से याद करो ताकि तुम फलाह पाओ। और अल्लाह और उसके रसूल की अताअत किया करो और आपस में झगड़े ना किया करो, वरना कम हिम्मत हो जाओगे और तुम्हारी हवा उखड़ जाएगी। और कुव्वत बर्दाश्त पैदा किया करो, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। और काफिरीन की तरह ना होना जो अपने घरों से इतराते हुए और लोगों को अपनी शान दिखाते हुए निकले और लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोकते थे, और अल्लाह उनके अमाल को अपने अहाते में लिए हुए है। और जब ये शैतान ने उनको उनके आमाल को खुशनुमा बनाकर दिखाया और कहा कि आज लोगों में से तुम पर कोई गालिब आने वाला नहीं है और मैं तुम्हारा हामी हूँ, फिर जब दोनों जमातें एक दूसरे के मुकाबिल हुई तो वो उल्टे पांव भागा और कहा, मैं तुमसे कोई वास्ता नहीं रखता, मैं उन चीजों को देख रहा हूँ जो तुमको नजर नहीं आती। मैं तो अल्लाह से डरता हूँ और अल्लाह सख्त अजाब देने वाला है। जब मुनाफिकीन और जिनके दिलों में बीमारी थी कहते थे कि मुसलमानों को उनके दीन ने धोखे में डाल रखा है, और जो अल्लाह पर एतमाद करते हैं तो बिलाशुबा अल्लाह बड़ा जबरदस्त हिकमतों वाला है। और अगर आप देखें कि जब फरिश्ते उन काफिरों की जान कब्ज करते हैं और उनके मुंह पर और उनकी पुश्तों पर मारते जाते हैं और कहते हैं आग में जलने का मजा चखो, ये अजाब उन आमाले कुफरिया के सबब से है जो तुमने अपने हाथों समेटा है, और अल्लाह अपने बंदों पर जुल्म करने वाला नहीं। उनकी हालत ऐसी है जैसे आले फिरौन की और उनसे पहले काफिरों की थी कि उन्होंने अल्लाह की आयत का इनकार किया। सो अल्लाह ने उनको उनके गुनाहों पर पकड़ लिया। बेशक अल्लाह ही बड़े कुव्वत वाला और सख्त अजाब देने वाला है। ये इसलिए है कि अल्लाह किसी नेमत को जो किसी कौम को दी गई नहीं बदलता जब तक वो लोग खुद ही अपने जाती अमाल को नहीं बदलते, और अल्लाह खूब सुनने वाला और खूब जानने वाला है। उनकी हालत आले फिरौन और उनसे पहले वालों की सी है कि उन्होंने अपने रब की आयत को झुटलाया तो हमने उनको उनके गुनाहों के सबब हलाक कर डाला और आले फिरौन को डुबो दिया। वो सब जुल्म करने वाले थे। जानदारों में सबसे बदतरीन अल्लाह के नजदीक वो हैं जो कुफ्र करते हैं तो ये ईमान नहीं लाएंगे। जिनसे तुमने अहद किया फिर वो अपने अहद को हर दफा तोड़ डालते हैं और वो डरते नहीं। तो अगर लड़ाई में तुम उन पर काबू पाओ तो उनके जरिए से जो उनके अलावा हैं मुंतशिर कर दो ताकि उनको इबरत हो। और अगर आपको किसी कौम से खयानत का अंदेशा हो तो आप वो अहद अहद उनको वापस कर दीजिए कि आप और वो दोनों बराबर हो जाए। बेशक अल्लाह खयानत करने वालों को पसंद नहीं करता। और काफिर ये ना ख्याल करें कि वो बच गए, बेशक अल्लाह को वो आजिज नहीं कर सकते
اور کافروں سے لڑنے کے لیے جہاں تک تم کر سکتے ہو فوجی قوت، گھوڑوں کی تیاری وغیرہ سے سامان درست کرو، کہ اس سے اللہ کے دشمن اور اپنے دشمن کو اور ان کے علاوہ جن کو تم نہیں جانتے مگر اللہ جانتا ہے، ان سب پر روب جمائے رکھو۔ اور جو کچھ تم اللہ کی راہ میں خرچ کرتے ہو اس کا پورا پورا صلہ تم کو ملے گا اور تم پر کوئی ظلم نہیں ہوگا۔ اور اگر کافرین صلح کی طرف راغب ہو تو تم بھی مائل ہو جاؤ اور اللہ پر بھروسہ رکھو، اور اس میں ذرا بھی شک نہیں کہ اللہ سننے والا اور خوب جاننے والا ہے۔ اور اگر یہ چاہتے ہیں کہ آپ کو دھوکہ دیں تو اللہ آپ کے لیے کافی ہے، اور وہ وہی ہے جس نے آپ کو اپنی امداد سے اور مومنین سے قوت بخشی اور ان کے دلوں میں محبت اور الفت پیدا کی، اور اس طرح ان کو متفق اور متحد کر دیا۔ اگر تم دنیا بھر کی تمام دولت خرچ کر دیتے تو بھی تم ان کے دلوں میں الفت پیدا نہ کر سکتے، مگر اللہ ہی نے ان سب میں محبت ڈالی، بے شک زبردست حکمت والا اللہ ہے۔ اے نبی، اللہ آپ کو کافی ہے، اور مومنین جنہوں نے آپ کا اتباع کیا۔ اے نبی، آپ مومنین کو جہاد کی ترغیب دیں۔ اگر آپ میں 20 ثابت قدم ہوں تو وہ 200 آدمیوں پر غالب ہوں گے، اور اگر 100 ہوں تو 1000 کافروں پر غالب آ جائیں گے۔ یہ اس لیے ہے کہ کافر کچھ بھی نہیں سمجھتے۔ اب اللہ نے تم پر سے بوجھ ہلکا کر دیا ہے اور معلوم کر لیا کہ ابھی تم میں کسی قدر کمزوری ہے، بس اگر تم میں 100 آدمی ثابت قدم رہنے والے ہوں تو 200 پر غالب رہیں گے، اور اگر تم میں 1000 ہوں گے تو وہ 2000 پر غالب رہیں گے، اور اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ یہ نبی کی شان نہیں ہے کہ اس کے قبضے میں قیدی رہیں جب تک کہ زمین میں اچھی طرح سے خون ریزی نہ کریں۔ تم تو دنیا کے مال کے طالب ہو اور اللہ آخرت چاہتا ہے، اور اللہ بڑی حکمتوں والا ہے۔ اگر اللہ کا حکم پہلے سے نہ ہو چکا ہوتا تو جو کچھ تم نے لیا ہے اس کے بدلے تم پر بڑا عذاب ہوتا۔ تو جو مال غنیمت تم کو ملا ہے تم اسے کھاؤ کہ وہ تمہارے لیے حلال طیب ہے، اور اللہ سے ڈرتے رہا کرو، بے شک اللہ بڑا بخشنے والا اور رحم والا ہے۔ اے رسول، جو قیدی تمہارے ہاتھ میں گرفتار ہیں ان سے کہہ دو کہ اگر اللہ کوئی بھلائی تمہارے دلوں میں دیکھے گا تو جو مال تم سے چھن چکا ہے اللہ اس سے بہتر عطا فرمائے گا، اور تمہارے گناہ بھی بخش دے گا، اور اللہ بہت بخشنے والا اور رحم والا ہے۔ اور اگر یہ آپ سے خیانت کریں گے تو اس سے پہلے اللہ سے خیانت کر چکے ہیں، پھر اللہ نے ان کو تمہارے قبضے میں کر دیا ہے، اور اللہ خوب جاننے والا اور بڑی حکمتوں والا ہے۔ بے شک جو لوگ ایمان لائے اور اپنے گھروں کو چھوڑا اور اللہ کی راہ میں مال و جان سے لڑے، اور جن لوگوں نے رہنے کو جگہ دی اور مدد کی، یہ لوگ آپس میں ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ اور جو ایمان تو لے آئے لیکن ہجرت نہیں کی، تو جب تک وہ ہجرت نہ کریں تو تمہارا ان سے وراثت کا کوئی تعلق نہیں، اور اگر وہ دین میں تم سے مدد چاہیں تو ضرور مدد کرو، مگر اس قوم کے مقابلے میں نہیں کہ تم میں اور ان کے درمیان کوئی صلح کا معاہدہ ہو۔ اور اللہ تمہارے سب کاموں کو دیکھتا ہے۔ کافرین باہم ایک دوسرے کے وارث ہیں، اگر تم اس پر عمل نہ کرو گے تو دنیا میں بڑا فتنہ اور فساد پھیلے گا۔ اور جو لوگ مسلمان ہوئے اور انہوں نے ہجرت کی اور اللہ کی راہ میں جہاد کرتے رہے، اور جنہوں نے مہاجرین کو جگہ دی اور مدد بھی کی، اور یہ لوگ ایمان کا پورا حق ادا کرنے والے ہیں، ان کے لیے بڑی مغفرت ہے اور بڑی عزت کی روزی ہے۔ اور جو لوگ بعد کے زمانے میں ایمان لائے اور ہجرت کی اور تمہارے ساتھ جہاد کیا تو پھر وہ تم میں سے ہی شمار ہوں گے، اور جو آپس میں رشتہ دار ہیں تو کتاب اللہ میں ایک دوسرے کی میراث میں زیادہ حقدار ہیں۔ بلا شبہ اللہ ہر شے کا پورا پورا علم رکھتا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔ جزاک اللہ۔ آج ہمارا الحمدللہ سورہ توبہ مکمل ہو گئی ہے، سورہ انفال مکمل ہو گئی ہے، اور اب انشاءاللہ ہم سورہ توبہ اگلے سیشن میں مکمل کریں گے۔ اللہ تعالی ہمیں نیکی کی توفیق عطا فرمائے اور صحیح علم عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔